अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ, बस गुजारा हो रहा है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी रहमतों का शुक्रिया। जितनी रहमतें उस अल्लाह ताला ने हम पे की हुई हैं, उसका हम शुक्र भी अदा नहीं कर सकते। अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी अपने घरों में अपने बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ ठीक होंगे। और मैं भी आज खुश हूँ। तबीयत तो जो मेरी है लेकिन मैं खुश हूँ। खुशी की एक वजह है, और वो वजह है कि मेरा बेटा आया हुआ है, बड़ा बेटा जो कराची रहता है ना, तो वो आज घर आया है। तो साफ ज़ाहिर है, माँ को तो औलाद से ज़्यादा किस चीज़ की खुशी होगी। मेरे लिए तो एक इनाम है ना, औलाद एक माँ के लिए तो इनाम ही होती है। तो आज शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 4 महीने के बाद, चार या 5 महीने के बाद मेरा बेटा आया है। दिसंबर में आया था, अब आया अप्रैल में। अप्रैल भी ख़त्म ही हो चुका है। तो बच्चे भी खुश हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कल से जैसे ही पता चला है ना वो गाड़ी में बैठा है, तो बच्चे इंतज़ार में थे। इधर से आते थे तो अम्मा बाबा नहीं आया अभी, अम्मा बाबा नहीं आया अभी। मैं कहती थी आ जाएगा, वो इतनी दूर से आ रहा है, इतने सफ़र में कोई वो जहाज़ पे तो आ नहीं रहा, बस पे आ रहा है। तो साफ ज़ाहिर है, फिर रात को वो रास्ते में कोई फिर मसला था, कोई पता नहीं रोड ब्लॉक थे, क्या मसला था, वहाँ इतना टाइम लग गया। इस वजह से फिर वो आज देर से पहुँचा, वरना जल्दी पहुँच जाता। तो रास्ते बंद थे ना, तो वहाँ गाड़ियों की लाइनें लगी हुई थी, तो इस वजह से भी फिर देर से पहुँचा है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वो कहते हैं बंदा देर से पहुँच जाए, खैरियत से पहुँच जाए। बस मैं यही दुआ करती रही कि अल्लाह ताला कोई बात नहीं, देर से पहुंच जाए लेकिन मेरा बेटा खैर खैरियत से, जो भी सफ़र में है, हर कोई अपने अपने घरों में खैर खैरियत से पहुंचे। कईयों की माएँ इंतज़ार कर रही होती हैं, कईयों की बहनें, कईयों की बीवियां, बच्चे, सब अल्लाह ताला सबको खैर खैरियत से जो है ना अपने घरों में पहुंचाए। जो कहीं जा रहा हो या आ रहा हो, सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे अल्लाह ताला। तो इस वजह से भी मैं खुश हूँ कि आज मेरा बेटा आया है घर में। लेकिन कर कुछ भी नहीं सकती, ना उसकी खिदमत कर सकती हो ना कुछ। बस जो मेरे इस इख्तियार में था, मैंने गले लगाया, उसका मुंह चूमा, है ना, उसको प्यार किया गले लगा के बहुत सारा, कि मेरी तो कुल कायनात ही मेरी औलाद है ना, और क्या है। या मेरी माँ थी, वो अल्लाह ताला ने ले ली है, तो अब मेरी जो कुल कायनात है वो सिर्फ मेरी औलाद है। बहन भाई हैं, वो अपनी जगह पे हैं, वो भी मेरे लिए मेरी कीमती असासा हैं। मेरे बहन भाई भी मेरे कीमती असासा हैं, लेकिन वो अपने घरों में है। अल्लाह उनको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। तो मैं तो अब अपने घर में बैठी हूँ। साफ ज़ाहिर है, मेरे सामने तो मेरे बच्चे हैं ना, तो मैं तो उनको देख देख के जी रही हूँ। जैसी भी तबीयत है, कोई समझ नहीं आ रही तबीयत की, लेकिन फिर भी चलो ये है कि अपने बच्चों में तो बैठी हूँ। बस यही खौफ हर वक्त तंग करता है कि मेरे बाद मेरे बच्चों का क्या होगा। वो अल्लाह मालिक है, अल्लाह है ना सबका। तो अब हमारी माँ जो चली गई है, तो हम भी तो जी रहे हैं ना। आखिर जब तक ज़िंदगी है जिएंगे, चाहे जितनी भी वो याद आती है, जितनी तड़पाती है उसकी याद, रोते हैं, पीटते हैं, जो भी करते हैं, लेकिन ज़िंदगी तो गुजार रहे हैं ना। देखो, ज़िंदगी गुजर रही है, ज़िंदगी जीना कोई भी नहीं छोड़ सकता, कोई किसी के लिए नहीं मर सकता। इंसान मरेगा उस वक़्त जब इंसान का टाइम पूरा होगा, यहाँ से रोज़ उसका दाना पानी ख़त्म हो जाएगा ना दुनिया से, तो तब वो दुनिया से जाएगा। वरना जितने भी हम चाहे बीमार हों, जितने भी तंग हों ना, हमें जीना है, वो तो जीना है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने जो है ना हमें पता नहीं कितनी नेमतें दे रखी हैं, जिनके हम काबिल भी नहीं हैं। हम लोग काबिल भी नहीं हैं उन चीज़ों के, क्योंकि हम अपने फ़राइज़ पूरे नहीं कर रहे। दुनिया में रह के हम नाम के मुसलमान हैं। कोई मुसलमानों वाला तरीका है हम में नहीं है, कोई भी नहीं है। जैसे पहले अपने नबी के दौर में मुसलमान होते थे, या अल्लाह की राह में वो कुर्बानियाँ वो देते थे, या जो भी कुछ करते थे, या अल्लाह ताला की बातें करते थे, या कुछ भी हम कुछ कर रहे हैं, हम कुछ भी नहीं कर रहे। हम लोग तो बस नाशुक्रे लोग हैं, शिकवा कर देते हैं,
شکایت کر دیتے ہیں، یہ نہیں ہے تو وہ نہیں ہے، یہ ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے جتنا بھی دیا ہے نا، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، یہ سوچ کے۔ وہ کہتے ہیں نا گریبان ہے نا اس میں جھانکنے کے لیے، یہ جھانکنے کے لیے ہوتا ہے، تو ہم جھانک لیں اپنے گریبان میں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے کتنے، جو اللہ تعالیٰ نے ہم پہ فرائض عائد کیے ہیں، ہم وہ کتنے پورے کر رہے ہیں، پھر ہم کبھی بھی شکوہ نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ سے۔ تو اس لیے جو ہے نا شکر کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ جس حال میں بھی رکھے نا، اس کا بہت بہت لاکھوں کروڑوں بار شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو وہ بڑی غفور و رحیم ذات ہے، وہ اپنے بندے سے پتہ نہیں کتنی محبت کرتا ہے، کتنی جو ہے نا 70 ماؤں سے بڑھ کے محبت کرتا ہے۔ پیار تو ایک ماں کا بھی اتنا ہوتا ہے کہ بندہ جو ہے نا، وہ کہتے ہیں نا اس کی جگہ ہی نہیں ہوتی کہ ایک ماں اپنے بچے سے کتنی محبت کرتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے بڑھ کے کرتا ہے، تو پھر اس کی محبت کا اندازہ لگاؤ کہ وہ اپنے بندے سے کتنی محبت کرتا ہوگا۔ تو بس اسی محبت کو دیکھ کے نا پھر کچھ ہمیں بھی سوچنا چاہیے، اپنے زندگی پہ نگاہ دوڑانی چاہیے کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، ہم یہ زندگی کیسے گزار رہے ہیں۔ کیا ہم اس لیے آئے تھے صرف کھانے کے لیے، پینے کے لیے، اور ہمارے کوئی فرائض نہیں ہیں؟ کر تو نہیں لے، میں اپنا بھی ساتھ ہی کہہ رہی ہوں، یہ نہیں کہ میں دوسروں کو کہہ رہی ہوں، میں اپنی ذات کا بھی کہہ رہی ہوں۔ میں کیا کر رہی ہوں؟ میں بھی کچھ بھی نہیں کر رہی، میں بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ بس کوشش ہے، ایک تھوڑی سی چھوٹی سی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی اچھی بات اگر میں کسی کو بتا رہی ہوں تو خود بھی اس چیز پہ عمل کروں۔ بس میری یہ کوشش ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرے اس کوشش میں کہ کوئی میں بھی اچھا کام زندگی میں کر جاؤں، کہ میرے بعد بھی کوئی مجھے یاد کرے اور میرے لیے وہ چیز صدقہ جاریہ بنے۔ تو بس یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کچھ بھی ہو، تھوڑا بہت جو ہے نا اچھائی کرنی چاہیے دنیا میں۔ ہم آئے اس لیے ہیں، باقی یہ نہیں ہے کہ ہم کسی کا حق کھانے نہیں آئے، کسی کی برائیاں کرنے نہیں آئے، کسی کی چغلی کرنے نہیں آئے، منافقت کرنے نہیں آئے۔ یہ چیزیں چھوڑ دو، زندگی کا ایک پل کا بھروسہ نہیں ہے، یہ چیزیں چھوڑ دو، جتنی بھی ہے نا اخلاق سے رہو۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا اخلاق پہ کوئی پیسہ نہیں لگتا۔ اللہ تعالیٰ حقوق العباد، وہ کہتے ہیں نا اس کی کوئی معافی نہیں ہے۔ آپ بندوں سے جو ہے نا وہ محبت سے پیش آؤ، اس کے بندوں سے، تو اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے اس چیز سے۔ تو میری کوشش یہی ہوتی ہے، ویسے تو میں اس کنڈیشن میں ہوں کہ میں تو زیادہ سا بول لوں تو تھک جاتی ہوں اور طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ میں نے لڑنا کہاں ہے، لڑنا تو بہت دور رہ گیا، تو لڑتی پہلے بھی نہیں تھی۔ بس یہ ہے کہ کوئی اگر ناجائز کوئی بات کہہ دے تو وہ برداشت نہیں ہوتی، تو اب تو وہ بھی کر لیتی ہوں، اب وہ بھی ہو جاتی ہے۔ تو بس اچھائی کرنی چاہیے ہمیشہ سے۔ میری ویڈیو پوری ہو گئی ہے، کافی ٹائم ہو گیا ہے۔ تو جب انسان، وہ کہتے ہیں نا اچھی باتوں کا سلسلہ شروع ہو جائے نا تو پھر یہ رکتا نہیں ہے، پھر ٹائم کا پتہ نہیں چلتا ہے، یہاں تو پھر گھنٹوں کے حساب سے لگ جاتے ہیں۔ اگر انسان اچھی بات پہ بات کرنا شروع کر دے نا تو گھنٹوں کے حساب سے ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو میرے پاس اتنا پھر ٹائم نہیں ہوتا۔ میں کہتی ہوں بس اتنی ہو کہ اگلے میرے بہن بھائی جو ہے نا وہ دیکھ لے میری ویڈیو۔ تو اسی کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے اپنے گھر میں، اپنا بہت سا خیال رکھنا اپنے گھر والوں کا، اپنے بچوں کا، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔